नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज जो हमारा बयान का उन्वान है वो है नफ्स का शैतान। देखें, ये दो रास्ते हैं, ये दो ज़िंदगियाँ हैं, दो मेहनतें हैं, हक और बातिल, कुफ्र और ईमान। ये काम इकट्ठे ही शुरू हुआ, एक ही दिन शुरू हुआ। जिस दिन आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर उतारे गए उसी दिन शैतान को भी ज़मीन पर उतारा गया। ईमान की दावत देने वाला आया और कुफ्र की दावत देने वाला भी साथ आया। हक की तरफ बुलाने वाला आया तो बातिल की तरफ बुलाने वाला भी साथ आया। तो ये काम एक ही दिन इकट्ठे ही शुरू हुआ, एक ही वक्त में शुरू हुआ। इंसान को जब अल्लाह ने कहा सही को इख्तियार करो, गलत को छोड़ दो, बीच में इम्तिहान डाल दिया। गलत में लज्जत रख दी, सही में मुशक्कत रख दी। नाफरमानों में नफरत और फर्माबरदारों में मुशक्कत। दो रुकावटें खड़ी हो गई, एक अंदर और एक बाहर। बाहर शैतान है, अंदर नफ्स है। इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन। शैतान तुम्हारा खुला खुल्म दुश्मन है। दुनिया का दस्तूर है, जो चीज़ फैलती है वो तबलीग से फैलती है, वो दावत से फैलती है। बगैर दावत के कोई चीज़ नहीं फैलती। कुफ्र भी एक तबलीग है, ईमान भी एक तबलीग है। एक का सिरा नबियों के हाथ में है, एक का सिरा इबलीस के हाथ में है। शैतान सबसे बड़ा दाईत है, इसने अपने कारकुन तैयार किए। अंबिया अलैहिस्सलाम भी सबसे बड़े दाईत हैं, उन्होंने भी अपने कारकुन तैयार किए हैं। लेकिन ये बात तयशुदा है कि दुनिया का एक असूल है, जब कोई चीज़ फैलती है बगैर दावत के नहीं फैलती। तरीका ये भी बतलाया कि वो कैसे दावत देगा। सुने, कैसे हमला करेगा, कैसे कोशिश करेगा। अल्लाह ताला ने इसको कुरान में हमें बतला दिया है कि हम खबरदार रहें। तुमने मुझे निकाल दिया, छुट्टी दे दो, मौत तक, क़यामत तक छुट्टी दे दो। मैं कोई अड्डे नहीं बनाऊंगा, मैं खुद चल कर जाऊंगा। कहा कि तुमने मुझे निकाल दिया, मैं अपना घर भी छोड़ूंगा, मैं अपना सुकून भी छोड़ूंगा। इनकी राहों में जाकर घुटने टेक दूंगा। इनके सामने से वार करूंगा, पीछे से वार करूंगा, दाएं से वार करूंगा, बाएं से वार करूंगा, हर तरफ से इनके ऊपर वार करूंगा। फिर कोई तेरे फरमा बरदार होंगे, बाकी सब मेरे दोस्त होंगे। तो ये शैतान की दावत है। तो दावत के बगैर कोई चीज़ नहीं फैलती। तो ऐ मेरे महबूब, मैंने तुम्हें खुशखबरी बनाने वाला भेजा, मैंने तुम्हें डराने वाला भेजा, मैंने तुम्हें शाहिद बना के भेजा। तो दाई अल्लाह, अल्लाह की तरफ से बुलाने वाला, रोशन चमकता चिराग, रोशन चमकता सूरज। तो जो औरों को भी चमकाता है, आपका ज़ाहिरी नूर ऐसा था, बातनी कैसा होगा। हज़रत अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, मैं एक दफ़ा कपड़ा सी रही थी। घर में चिराग तो जलता नहीं था, तेल नहीं होता था, कपड़ा सी रही थी, अंधेरा था, सुई हाथ से गिर गई। तो सुई ढूंढ रही थी, इतने में हमारे नबी अंदर आए। तो आपके चेहरे के नूर से शुआ पड़ी तो सुई जगमगाने लगी। ये तो ज़ाहिरी नूर था, तो बातनी कैसा होगा। सुबहान अल्लाह। अल्लामा खुरवी फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने यूसुफ अलैहिस्सलाम का पूरा हुस्न दिखा दिया और हमारे नबी का थोड़ा सा दिखाया, बाकी सारा छुपा दिया। अल्लाह हमारे नबी का सब कुछ दिखाते तो लोग आंखों से अंधे हो जाते, बर्दाश्त न कर सकते। अल्लाह ताला ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया, तू दाई अल्लाह है। नूह अलैहिस्सलाम की कहानी सुना रहे हैं, अल्लाह हमें सारी कहानी सुना रहे हैं। अल्लाह ने कहा नमाज पढ़ो, कैसे पढ़ें तरीका नहीं पता, क्या तरीका है मेरा नबी बताएगा। मेरे अल्लाह ने कहा हज करो, तरीका नहीं पता, मेरा नबी तरीका बताएगा। रोज़ा रखो, तरीका नहीं पता, ज़कात दो, तरीका नहीं पता, पर्दा करो, तरीका नहीं पता। ये सारे मेरे महबूब, सारे इशारे अल्लाह ने दिए, मेरा महबूब बताएगा। नबियों ने दावत कैसे दी, किस हाल में दी, क्या कहा, लोगों ने क्या सुना। कुरान इतनी तफसील से बताता है कि नबियों के नाम की अल्लाह ने सूरतें दे दी। सूरत अंबिया, सूरत इब्राहीम, सूरत नूह, सूरत यूनुस, सूरत मोहम्मद, सूरत यूसुफ। अल्लाह ताला ने अंबिया के नाम की सूरतें उतार दी। तो हुदहुद को दाई बनाया। अल्लाह ने हुदहुद का किस्सा कुरान में सुना दिया। हुदहुद कमज़ोर स्टेन वाला परिंदा, लंबी चोंच, अलैहिस्सलाम इसकी गैर हाजिरी लगा रहे हैं। वो है बता के नहीं गए। दूसरे परिंदे कहते जी बता के नहीं गया, आने दो। तो बगैर सबूत के गया तो इसको ज़िबा कर दिया जाएगा। कोई वजह होगी तो उसको सज़ा मिलेगी। क्यों बगैर पूछ के गए हैं। हाँ, कोई बड़ा काम करके आए तो इसको फिर छुट्टी भी दे दी जा सकती है। तो अल्लाह ने हुदहुद की सारी कहानी सुना दी। फिर वो आया, फिर उससे साथियों ने कहा आज तेरी खैर नहीं, तेरी गैर हाजिरी लग गई है, तेरी पिटाई होने वाली है, या तो किसी के पेट में जाएगा या फिर तुझे सज़ा मिलेगी। इसने कहा अच्छा तो आज सी है ना, बड़े बड़े को नरम कर देती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कल मैं क़यामत के दिन जामिन हूँगा, अगर तुम नीचे हो जाओगे तुम्हारा अल्लाह तुम्हारा मकाम ऊंचा कर देगा। वो हुदहुद आया, उसे पता चला कि उसने डाई लगाई, पाँव इधर उधर और सार नीचे यूं उल्टा दिया। तो सुलेमान अलैहिस्सलाम को इसकी मिस्कीन शक्ल देखकर तरस आ गया। हाँ भाई, कहाँ गए? तो सारा गुस्सा ख़त्म हो गया। कहा मैं वो खबर लाया हूँ जिसका आपको भी इल्म नहीं।
کہ ملکہ سبا کی خبر لائے ہیں جو سورج کی پوجا کر رہے ہیں۔ ایک قوم کی نجات کا حدود ذریعہ بنا۔ قرآن اس کی تاریخ کے لیے بول پڑا تو نوح علیہ السلام کہہ رہے ہیں یا اللہ میں دن کو بھی پھرا رات کو بھی پھرا میرے پیغام کو لے کر چکی گھومتا رہا میرے مولا مجھے نہ دن کا قرار تھا نہ رات کا قرار۔ 950 سال جس شخص کے ساتھ پر یہ ہوا وہ کتنا جگر والا ہے وہ کتنا مرتبے والا ہے وہ کیا کرتے ہیں نبیوں کے فضائل کو کون بیان کر سکتا ہے لیکن انبیاء علیہ السلام جو اعلیٰ درجے کی چیز ہے یہ دعوت ہے وہ اپنا سب کچھ لوٹا دیتے ہیں قوم کو جہنم سے بچانے کے لیے۔ یہ چیز ان کو ممتاز کرتی ہے یہ چیز ان کو بلند بالا کرتی ہے۔ 950 سال میں نے اپنی قوم کو تیرا پیغام پہنچایا۔ نوح علیہ السلام کا رونا دھونا اللہ کو ایسا پسند آ گیا کہ اللہ نے نوح علیہ السلام کا کی کو بھی قرآن میں ذکر کر دیا۔ سبحان اللہ۔ نوح علیہ السلام نے کیا اللہ کی قدرت کو پہچانو وہ تمہارا خالق ہے۔ یہ ساتوں آسمان کو دیکھو ان میں بادلوں کو چلتا دیکھو ذرا سورج کا چراغ دیکھو اس میں زمین کا فرش دیکھو اس میں اپنا نکلنا دیکھو اس میں اپنا مڑ کر لوٹنا دیکھو۔ دیکھتے نہیں تمہارے رب نے زمین کیسے بنائی کہ تم سب کو سمٹ کر چلنا ہے اوپر زندہ ہے نیچے مردہ ہے۔ یہ زمین اس لیے نہیں بنائی کہ تم اس پر موسیقی کی محفل سجاؤ اس پر ناچ گانے کی محفل سجاؤ اس پر لڑکیاں گھنگرو باندھ کے ناچیں شراب کا دور چلے زنا کے اڈے قائم ہو نافرمانوں کی آگ بھڑکے۔ یہ زمین اس لیے نہیں بچھائی گئی بچھانے والے نے تمہیں اس لیے دیے کہ اس میں راحت پکڑو اس میں حلال کماؤ اس کی بندگی کرو اس کی اطاعت کرو اللہ کی طرف آؤ۔ اللہ نے نبیوں کی کہانی سنائی نوح اللہ سے دیکھو اللہ اس میں تمہیں دعا کا طریقہ بھی بتا رہے ہیں۔ اللہ سے باتیں کیا کرو اللہ کو اپنا دکھ سنایا کرو اللہ کو اپنے غم سنایا کرو پھر اس سے مانگا کرو۔ اللہ نے نوح علیہ السلام کی صورت میں دعا کا طریقہ بھی بتا دیا ہے۔ پہلے اللہ کو اپنے غم سناؤ پھر کہا کرو یا اللہ یہ کر دے یا اللہ یہ کر دے۔ انبیاء علیہ السلام حق کے داعیت ہیں امت حق کی دعوت دینے والی ہے۔ شیطان سے فرما رہے ہیں تم پر میری لعنت تمہارے ساتھیوں پر میری لعنت باطل کے پھیلانے والوں پر اللہ کی لعنت جو حق کی دعوت دینے والے ہیں ان کے لیے کیا ہے۔ اللہ نے کہا نوح تجھ پر میرا سلام ہو۔ ابراہیم آگ میں جل اٹھے اللہ نے بچایا تو اللہ نے فرمایا ابراہیم تم پر میرا سلام ہو۔ اور ہارون نے قربانی کی تاریخ لکھ دی۔ صفات پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ اور ہارون پر میرا سلام ہو۔ الیاس کی کہانی جو قرآن نہیں سنا رہا ہوگی کوئی تو اللہ نے کہا سلام ہو الیاس علیہ السلام پر۔ اللہ نے سارے نبیوں کو سلام کی چھاؤں میں لے لیا۔ اے میرے رسولو تمہارا رب تمہیں سلام پیش کرتا ہے تو میرے اپنے جب ہمارے نبی کی باری آئی تو اس پر سلام کا وقت آیا تو اللہ نے سلام علی محمد نہیں فرمایا جیسا اور نبیوں پر بھیجا تو اللہ نے فرمایا سلام علی احمد آپ کی شان جدا آپ پر سلام جدا آپ کا مرتبہ سوا آپ کا دوست درود و سلام۔ اللہ نے اپنی ذات پاک سے شروع کیا ان اللہ و ملائکاتہ صلو علی النبی اس میں عظیم الشان نبی پر درود و سلام۔ اے ایمان والو تم چپ کیوں بیٹھے ہو درود و سلام پڑھو فرشتے اوپر سلام بھیجتے ہیں اللہ درود و سلام بھیجتا ہے۔ زمین والے تم بھی اپنے نبی پر درود و سلام بھیجو۔ روزہ مبارک پر 70,000 فرشتہ آتا ہے صبح آتا ہے شام کو جاتا ہے جو شام کو آتا ہے ایک نائ صرف شام کو آتی ہے اور صبح 70,000 فرشتہ صبح کے وقت درود و سلام پڑھتا ہے۔ یہ سلسلہ قیامت تک چلتا رہے گا جب تک مدینہ مٹ نہ جائے گا جب تک مسجد نبوی مٹ نہیں جائے گی بیت اللہ مسجد حرام بھی مٹ جائیں گی مکہ مدینہ کا نشان بھی مٹ جائے گا تو 70,000 فرشتے مغرب سے نکلے گا تو اہل ایمان والے مر جائیں گے فرشتے اور آسمان کا فرشتے اپنے نبی پر درود و سلام پڑھتے رہیں گے پھر قیامت آ جائے گی پھر آسمان کے فرشتوں کو موت آئے گی پھر اللہ اکیلا باقی رہے گا۔ یسلو کا مطلب ہے اس وقت اللہ اکیلا اپنے نبی پر درود و سلام پڑھ رہا ہے تو اللہ نے حق کی دعوت دینے والوں کو یوں عزت بخشی ہے سلام ان کے لیے آئے ہیں۔ جزاک اللہ۔